अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं के न्यूज़ एचडी। मैं हूं किरण खान। चलते हैं आज की अहम खबरों की तरफ। A quality product by Khadim's Milk Foods, Sahiwal. रुक करेंगे साहिवाल का 1993 के गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिवाल के बैच की जानिब से एक पुरवकार सालाना तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पुराने साथियों ने भरपूर शिरकत की और माजी की यादें ताज़ा की। तकरीब का आगाज़ तिलावत कुरान पाक से किया गया, जबकि नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करके महफिल को रूहानियत से मुअत्तर किया गया। बाद अज़ा दोस्तों के दोबारा मिलने की खुशी में केक काटा गया और शुरका ने एक दूसरे के साथ बीते सुनहरी दिनों को याद करते हुए खुशी का इजहार किया। इस मौके पर शुरका का कहना था कि आज से 33 साल कबल वो सब इसी इदारे के तालिबे इल्म थे और आज दोबारा इकट्ठे होकर उन्हें बेहद खुशी महसूस हो रही है। तकरीब में असातिज़ा की शिरकत भी खुसूसी तवज्जो का मरकज़ रही, जिनके बारे में शुरका ने फ़ख्र का इजहार करते हुए कहा कि इन्हीं असातिज़ा की मेहनत और रहनुमाई की बदौलत वो आज इस मुकाम तक पहुँचे हैं। प्रोग्राम में मौसीकी का भी खुसूसी एहतमाम किया गया, जिसने महफिल को मज़ीद यादगार बना दिया। तकरीब के अख्तिताम पर मेहमानों के लिए पुरतकल्लुफ़ इशाइया का एहतमाम किया गया, जहां सब ने मिलकर बैठकर खुशगवार लम्हात गुजारे। तकरीब में शिरकत करने वालों में मोहम्मद आमिर सैफ, मुक़द्दसुर रहमान खान, मजहर इकबाल, शाहिद चौधरी, खलीलुर रहमान, रिजवान हमीद, अजीम ज़हूर चौधरी, मिर्ज़ा रिजवान, नदीम आलम, शेख रिजवान, नवीद अख्तर, काशिफ शहजाद शाहिद, क्रॉकरी स्टोर, जहीर अब्बास, अहमद शाह गीलानी, सैयद हारिस अली शाह गीलानी, अब्बास नकवी, सरमद कोतला, राना अबरार, मोहम्मद अशरफ मुगल, अमजद अली रंधावा, मुजाहिद खान लोधी, आतिफ सिद्दीकी, आसिफ खान और दीगर शामिल थे। असातिज़ा में मुश्ताक अहमद भट्टा और अमजद सलीम जताला की शिरकत ने तकरीब को चार चांद लगा दिए। ये तकरीब न सिर्फ पुरानी यादों को ताज़ा करने का जरिया बनी, बल्कि दोस्तों के दरमियान ताल्लुक को मजीद मजबूत बनाने का भी सबब बनी। जी बिल्कुल, गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिवाल का 33 साल बाद बैच बना है, जो बैच के आज उस्ताद कराम मेरे साथ मौजूद हैं। 33 साल बाद आज गेट टुगेदर हुई है, सब दोस्त बड़े हंसी मजाक कर रहे हैं। हमारे साथ इनके उस्ताद कराम मौजूद हैं, हम इनसे जानते हैं कि इनकी आज से 33 साल पहले शरारतें कैसी थी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी भाईजान, मुझे बताएं, ये जो आपके स्टूडेंट्स खड़े हैं, इनकी 33 साल पहले की शरारतें कैसी थी? ये बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से आज ये शरारतें कर रहे हैं, इसी तरह की शरारतें इनकी तब भी होती थी। तो आपको आज कैसा फील हो रहा है कि 33 साल बाद जिन स्टूडेंट्स को आपने पढ़ाया उनके बीच आज मौजूद होकर आपको कैसा फील हो रहा है? ये हमें ऐसा ही लग रहा है जैसे हम 33 साल पीछे चले गए हैं। जिस तरह का दौर तब होता था, हमें इसी तरह लग रहा है कि हम उसी दौर में वापस चले गए। यानी कि आपका कहने का मकसद है कि आप जवानी के दौर में दोबारा आ गए। हम अपने आप को जवान महसूस करना शुरू हो गए। बहुत शुक्रिया। मजीद हमारे साथ और भी उस्ताद मौजूद हैं, हम इनसे भी बात करेंगे। जी मुश्ताक साहब, बताइएगा, आपको 33 साल बाद अपने इतने बड़े बड़े स्टूडेंट्स में आकर कैसा फील हो रहा है? फील की मैं आपको बात बताता हूँ अभी कि आज मुझे बड़े एक अजीज की शादी थी और मैं बारात पे गया था। अभी उसका निकाह नहीं हुआ था, मैं वापस चले आया। यानी कि आपका मोहब्बत का इजहार है अपने स्टूडेंट्स। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। और मुझे बताएं कि इनमें से सबसे शरारती स्टूडेंट कौन था आपका? आज से 33 साल पहले का वाकया तो बंदे को कम ही याद होगा, लेकिन आपको क्या 33 साल पहले इनमें से सबसे ज्यादा शरारती कौन था? बात ये है ना कि मैं शरारत करने नहीं देता था। बात दिखाई देंगे, शरारत करने नहीं देता था, ठीक है ना। सारे इतने शरीफ बन जाते थे ना कि बस दुनिया के शरीफ तरीन लोग यही हैं बस। और इतनी मुझे खुशी होती है इनके दरमियान आके। मैं वाकई कि जब ये मुझे कहीं भी नजर भी आ जाते हैं, फिर भी मैं इनकी इतनी रिस्पेक्ट करता हूँ। और इनका कोई अगर जाती प्रॉब्लम अब भी हो तो फिर भी यहाँ मेरे कुछ बेटे खड़े हैं, कोई जाती प्रॉब्लम हो मैं उसी वक्त हाजिर होता हूँ और उनके साथ साथ जाता हूँ जहाँ भी उनको जाना होता है। हाँ जी, हाँ जी।
جی مزید ہمارے ساتھ ایک اسٹوڈنٹ موجود ہیں جو اپنے ماشاءاللہ استاد کے برابر کے لگ رہے ہیں. ہم ان سے بھی گفتگو کریں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھائی جان بتائیں آپ کا دور کیسا تھا آج سے 33 سال پہلے؟ 33 سال بعد آپ کے اساتذہ کرام آپ کے ساتھ موجود ہیں. یہاں پر آپ کو کیسا فیل ہو رہا ہے آ کر؟ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. یقین کریں پتہ ہی نہیں چلا یہ 33 سال کدھر گئے. تو تمام کچھ اساتذہ کرام آج آئے نہیں تو بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. سر کی میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ میں شہادت کرنے نہیں دیتا تھا. ان کے ہاتھ میں ایک وہ بیت ہوتا تھا, اس کے اوپر نیٹوں کی ایک ٹیپ چڑھی ہوتی تھی بلیک رنگ کی, اس کو دیکھ کے ہمارا سا خشک ہو جاتا تھا. تو اس لیے ہم نا شرارتوں کا موقع نہیں ملا ان کے پیریڈ میں. تو آپ کے جو اساتذہ کرام صاحب آپ کے ساتھ موجود ہیں ان کے استاد, ان کا کون سا پیریڈ ہوتا تھا؟ ان کا یہ سائنس پڑھاتے تھے ہمیں. سائنس تو آپ اس وقت سائنس میں لائق تھے یا ہمیشہ ماری کھاتے تھے؟ نہیں میں میتھ میں بہت اچھا تھا. میتھ میرا بہت اچھا. یعنی کہ سائنس میں ویک تھے؟ نہیں سائنس تو پھر جی مزید ہمارے ساتھ ایک اور اسٹوڈنٹ موجود ہیں جو لاہور سے سفر کر کر ساہیوال آئے ہیں. آج کی گیٹ ٹو گیدر کے حوالے سے ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں کہ ان کو 33 سال بعد کیسا محسوس ہو رہا ہے. جی السلام علیکم. Thank you very much. Basically, it's a great pleasure to be here. And when I see my all class fellows, it gives me an inner satisfaction and upward motivation to live in this world in this age. We all almost crossed 50, and now we are feeling like I am feeling like it's again 16 or 14. So it's a great pleasure. اچھا ماشاءاللہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ 50 پلس ہو گئے ہیں اور آپ کے جو استاذہ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں وہ ماشاءاللہ آپ سے ینگ لگ رہے ہیں. اس کے لیے نا میں بڑا گریٹفل ہوں. میں نے آتے ہی میں آیا بھی اسپیشل, مجھے جب پتہ چلا کہ مشتاق صاحب آ رہے ہیں. میں لاسٹ ٹائم میں نے مس کیا تھا, مجھے پتہ چلا کہ آج آ رہے ہیں. میں آئی کیم ہیئر. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 8ویں کلاس 9ویں کلاس میں ان کے اسٹوڈنٹ کلاس میں آیا. تو جب 8ویں کلاس نے اس کو رشید احمد صاحب اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, انہوں نے کہا کہ کنواں چل رہا ہے, اس کی ٹرانسلیشن کریں. اینڈ آئی واز دا مانیٹر آف مائی کلاس. میں نے اس کی ٹرانسلیشن کی تھی, دا ویل از واکنگ. اینڈ ہی انہوں نے چکی جو ہے لال کر دی. اور اس کے بعد پھر میں ان کے پاس آیا ٹھیک 3-4 ماہ کے بعد. ناؤ آئی ایم چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ, آئی ایم فل سپلائی چین, آئی ایم ہیڈنگ اے بگ آٹوموٹیو کمپنی. اور الحمدللہ چارٹرڈ اکاؤنٹنسی میں ٹوٹل جو لینگویج ہے وہ ساری انگلش ہے. میتھ مجھے آئے نہ آئے, انگلش مجھے کہیں نہیں جاتی. تو آپ کا کہنے کا مقصد ہے جو آپ کو وہ مار تھی اس نے آپ کو قابل بنا دیا؟ نہیں, اس مار نے نہیں, ایک لگن نے کہ ہی گیو می دا اتھارٹی ٹو پریپیئر دا ٹیسٹ فار دا ہول کلاس, ٹو چیک دا ٹیسٹ آن ڈیلی بیسس اینڈ ٹو مارک دا پیپرز, اینڈ دین گیو دا لسٹ ٹو مائی ٹیچر مشتاق صاحب. اور پھر اس کے اوپر یہ آگے اپنا کام کرتے تھے, پڑھاتے تھے, سب کچھ کرتے تھے. یعنی کہ اس نے جو روز ٹیسٹنگ ہوتی تھی, ایک میرا ٹیسٹ, پھر 54 اسٹوڈنٹ تھے, 54, اور ان کا پھر ٹیسٹ چیک کرنا. اور وہ اس نے مجھے پھر ایسا پالش کیا اور اتنا پولائٹ انداز میں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ انگلش کے اندر پھر کیا حالات کیے. ٹھیک ہے جی. اس وقت 150 میں سے 126 مارکس میں نے لیے تھے, جو کہ شاید کم ہی ہوں, لیکن میرے لیے کبھی سوچ نہیں تھی کہ ہم انگلش میں اس لیول تک جا سکتے ہیں. بہت شکریہ سر. مزید ہمارے ساتھ کاشف بھائی بھی موجود ہیں, ہم ان سے بھی جانتے ہیں کہ آج یہ جو سالانہ پروگرام ہے ان کو ادھر آ کر کیسا محسوس ہو رہا ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ایک تو میں پہلے آپ کو تھوڑا سا کریکٹ کر دوں کہ یہ 33 سال بعد نہیں ہم لوگ مل رہے, ہم 2018 سے ریگولر ہر سال مل رہے ہیں. اور ہمارے یہ دوست ماشاءاللہ, آپ کا کہنے کا مقصد ہے یہ سالانہ پروگرام ہو رہا ہے؟ سالانہ پروگرام ہے, یہ ہم ہر سال کرتے ہیں اور ہمارے پاس بڑی اچھی گیدرنگ ہوتی ہے اور ہمارا پرائیورٹی ہوتی ہے کہ ہم لوگ گورنمنٹ ہائی اسکول میں کریں. مگر وہاں کچھ جیسے پہلے ایک دوست نے بتایا وجوہات کی بنا بھی ہمیں یہ باہر کرنا پڑ رہا ہے سارا کچھ. باقی ایک چیز صرف میں بتاؤں جی کہ 2000 کے اندر سر جی میں نے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کی اور میں گورنمنٹ اسکول کا گریجویٹ سے میٹرک پاس آؤٹ ہوا. اور جب یونیورسٹی لائف میں ہم لوگ گئے تو جا کے جن لوگوں کو ہم نے وہاں ملے, کوئی بندہ یہ نہیں جج کرتا تھا کہ یار یہ لوگ انگلش میڈیم کے نہیں پڑھے ہوئے. ٹھیک ہے, یہ وہ ایک بلینڈ, وہ ٹیچرز ہمارا اسیسر تھے ہمارے پاس. میں خود یعنی کہ ضیاء الحق صاحب کا اسٹوڈنٹ تھا. ٹھیک ہے جی, ضیاء الحق صاحب بڑے اچھے سیکشن اے کے اندر. اور ہم لوگ جب جا کے, اور ہم لوگ وہ لوگ تھے جنہوں نے 6 کلاس میں آ کے دس دیز دوز دیٹ یہ والے ورڈز پہلے پڑھے. اور جب یونیورسٹی لائف میں جا کے ہم لوگ انگلش میں پریزنٹیشنز دیتے تھے تو لوگ سرپرائز تھے, کہتے یار تم لوگ جھوٹ بولتے ہو کہ تم لوگ انگلش میڈیم کے پڑھے ہوئے ہو. تو ہم کہتے تھے نہیں یار, ہم تو گورنمنٹ ہائی اسکول ساہیوال عام سا ایک سادہ اسکول. بٹ کریڈٹ گوز ٹو آر ٹیچرز جنہوں نے ہمیں اس طریقے سے ساتھ
ग्रूम किया कि हम अब मुझे 20 ईयर्स हो गए हैं जी, मैं मुख्तलिफ मल्टी नेशनल्स को सर्व कर रहा हूँ पाकिस्तान के अंदर, और अल्हम्दुलिल्लाह साहिवाल का नाम हमने हर जगह रोशन किया है और बुनियाद सिर्फ और सिर्फ ये गवर्नमेंट हाई स्कूल साहिवाल है। एंड थैंक यू वेरी मच फॉर ऑल द फ्रेंड्स जिन्होंने हमें इनवाइट किया और खासकर हमारे टीचर जिन्होंने हमें ग्रूम किया। जी हमारे साथ एक और स्टूडेंट मौजूद है माशाल्लाह से, जो कि अपने उस्ताद से भी बड़े माशाल्लाह लगते हैं। हमारे साथ मौजूद है सरमद बोदला साहब। हम सरमद बोदला साहब से पूछते हैं कि इनके ये 33 साल बाद आज अपने उस्ताद कराम को मिलने के बाद इनको कैसा लग रहा है। जी अस्सलाम वालेकुम। 4033 भाई अस्सलाम वालेकुम। बोदला साहब बताइएगा, आज आपके उस्ताद यहाँ पर मौजूद है माशाल्लाह, आप तो अपने उस्ताद से भी बड़े लग रहे हैं, तो कैसा फील हो रहा है अपने उस्ताद कराम के बीच में आकर। उनकी मोहब्बत है जी कि इन सब दोस्तों ने हमें यहाँ बुलाया, और उस्ताद तो उस्ताद ही होता है, शागिर्द कभी उससे बड़ा नहीं हो सकता, जैसा मर्जी हो जाए। बहुत अच्छी बात कही आपने। अच्छा बोदला साहब, माजी का ये 33 साल पुराना किस्सा रह चुका है, माजी का एक किस्सा बन चुका है, आप उस वक्त और आज के वक्त को किस तरह देख रहे हैं। ये जवान चेहरे देख के ऐसे लग रहा है कि हम वो 33 साल पहले की क्लास में ही हैं और वैसे ही मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि आप खुद को आप जवान फील कर रहे हैं। बिल्कुल जी बिल्कुल जी, हम जवान हैं, यंग हैं, एनर्जेटिक हैं, और आपसे माशाल्लाह बड़े एनर्जेटिक हैं। ये थे सरमद बोदला साहब जो आज की गेट टुगेदर के हवाले से गुफ्तगू कर रहे थे कैमरामैन टीम के साथ। हारिस अली शाह गिलानी, साहिवाल।